बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपने प्यारे कलमकार साथियों और बुज़ुर्ग पेंशनर्स की खिदमत में नवाज़ मोहल का सलाम पहुँचे। नाज़रीन ग्रामी, आज की इस वीडियो में मैं आपकी खिदमत में फ़ैमिली पेंशन के जो हक़दारान होते हैं उनकी फ़हरिस्त जो है ना मुकम्मल आपके साथ तफ़सीलन शेयर करने जा रहा हूँ। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आएगी। जैसा कि आप जानते हैं कि कोई अगर सरकारी मुलाज़िम दौरान सर्विस फ़ौत हो जाए या बाद अज़ रिटायरमेंट फ़ौत हो जाए तो उसकी पेंशन जो है ना वो फिर फैमिली में जो है ना वो डिवॉल्व होती है, तकसीम होती है नीचे। ये उसकी जो नीचे तक जो पेंशन जाएगी उसकी फ़हरिस्त है। दो सूरतें होती हैं, एक तो पेंशन नीचे आती है फैमिली पेंशन, इस सूरत में यानी जो उसकी नस्ल आगे चलती है बीवी से बेटा हो गया, बेटी, बहू, पोता, पोती वगैरह, तो इसको कहते हैं पेंशन। अगर मुलाजिम फ़ौत हो जाए तो उसकी नीचे आती है पेंशन। अगर इसमें कोई मौजूद ना हो, इस फ़हरिस्त में कोई भी तरजीह जो है ना वो मौजूद ना हो, तो फिर पेंशन जाएगी ऊपर, यानी उसके वालदैन वगैरह। ठीक हो गया, उम्मीद है समझ आ गई होगी यहाँ तक। अब इसमें जो पहली फ़हरिस्त है, अगर सरकारी मुलाजिम दौरान सर्विस या बाद अज़ रिटायरमेंट फ़ौत हो जाता है तो उसकी पहली तरजीह जो होगी फैमिली पेंशन में देने की, वो उसकी बेवा को जाएगी। अगर मेल गवर्नमेंट सर्वेंट है तो उसकी बेवा, और अगर फ़ीमेल गवर्नमेंट एम्प्लॉई है तो जो उसका खामंद होगा, रंडवा विडोअर, उसको पेंशन जो है ना फैमिली पेंशन मिलेगी ताहयात या दूसरा निकाह करने तक। ये पहली सूरत होगी। दूसरी तरजीह जो है वो ये है कि बेटा और बेटी, उसमें फिर कंडीशंस हैं मुख्तलिफ। बेटा अगर होगा तो वो 40 साल की 24 साल की उम्र तक पहुंचने तक वो पेंशन का हकदार होगा बेटा। यानी फ़र्ज़ किया अगर कोई सरकारी मुलाजिम है, उसका बेटा फ़ौत होने के वक्त यानी उसकी बीवी मौजूद नहीं थी तो 10 साल की उम्र थी उसकी, तो 14 साल तक वो मज़ीद पेंशन, फैमिली पेंशन लेता रहेगा। दूसरे नंबर पर देखा जाता है कि ये अगर ये तरजीह भी ना हो, बेटा भी ना हो, तो फिर गैर शादीशुदा बेटी, वो शादी करने तक जो है ना, उसकी शादी होने तक वो फैमिली पेंशन लेने की हकदार होगी अपने वालिद की। लेकिन अगर शादी नहीं करती तो जब तक शादी नहीं करती या ताहयात शादी नहीं करती तो ताहयात पेंशन लेती रहेगी। तीसरे नंबर पर है इस कैटेगरी में दूसरे तरजीह की तीसरी कंडीशन ये है कि बेवा या मुतलका बेटी, यानी बेटी है सरकारी मुलाजिम की, उसको तलाक हो गई है या उसका खामन फ़ौत हो गया है, तो वो फैमिली पेंशन लेने की हकदार होगी अपने वालिद की। शर्त यह है कि वो शादी ना करे। जब शादी कर लेगी दूसरी शादी तो फिर उसकी पेंशन, फैमिली पेंशन ख़त्म हो जाएगी। चौथी कंडीशन ये है कि मुस्तकिल ज़हनी माज़ूर या जिस्मानी माज़ूर बेटा या बेटी, वो भी अपने वालिद की फ़ैमिली पेंशन लेने के हकदार हैं, अगर ये ऊपर वाली तरजीहात मौजूद ना हो तो इसमें उम्र की कोई कैद नहीं है बेटे के लिए, वो जितना मर्ज़ी उसकी उम्र हो, और वो ताहयात पेंशन, फैमिली पेंशन लेने का हकदार है। तीसरी तरजीह है बड़ी बेवा बहू। ये तरजीहात मौजूद नहीं है, बेटा, बेटी, गैर शादीशुदा, बेवा, मुतलका बेटी, बेवा, रंडवा कोई मौजूद नहीं है, तो फिर बड़ी बेवा बहू यानी सरकारी मुलाजिम का जो बेटा था बड़ा, वो अगर फ़ौत हो गया और उसकी शादी हुई थी तो उसकी जो बीवी होगी और सरकारी मुलाजिम की बहू, वो 10 साल तक फैमिली पेंशन लेने की हकदार है। इसी तरह चौथी तरजीह देखी जाएगी यतीम पोता, यानी सरकारी मुलाजिम के बेटे का बेटा, वो भी 10 साल तक पेंशन, फैमिली पेंशन लेने का हकदार है अगर ये तरजीहात मौजूद नहीं हैं। और पांचवी तरजीह यतीम पोती 24 साल की उम्र तक गैर शादीशुदा, ये भी 10 साल तक जो है अपने दादा की फैमिली पेंशन लेने की हकदार है। और छठी तरजीह है बेवा पोती या मुतलका पोती, यानी उसके बेटे की बेटी बेवा हो या मुतलका हो तो वो भी 10 साल तक अपने दादा की फैमिली पेंशन लेने की हकदार है। तो ये थी वो फ़हरिस्त जो पेंशन, फैमिली पेंशन नीचे डिवॉल्व करती है। और नेक्स्ट जो दूसरी मैं फ़हरिस्त आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ, उसमें पेंशन अगर ये इनमें से कोई तरजीह मौजूद नहीं है या अगर कोई मौजूद है लेकिन हकदार नहीं है तो फिर पेंशन ऊपर जाएगी, यानी उसके वालदैन को, भाई वगैरह को। तो उस सूरत में देखते हैं कि कौन कौन हकदार है। तो आइए देखते हैं दूसरी फ़हरिस्त।
تو جی ناظرین، اب ہم آپ کی جو ہے نا وہ پیش کریں گے، بتاؤں گا میں آپ کو فہرست دوم سیکنڈ لسٹ جو ہے نا، جس میں فیملی پینشن، جو اگر میں نے پہلی آپ کو لسٹ بتائی تھی جس میں پینشن ڈیوالو ہوتی ہے، نیچے اپنی نسل تک جاتی ہے، یعنی بیوہ ہو گئی، بیٹا بیٹی یا بہو وغیرہ، تو وہاں تک جاتی ہے، تو اس فہرست میں اگر کوئی موجود نہ ہو، حقدار نہ ہو، تو پھر اس فہرست جو سیکنڈ فہرست ہے جس میں پینشن اوپر جاتی ہے، یعنی اس کے والدین وغیرہ، تو اس میں دیکھتے ہیں کہ کون کون جو ہے نا وہ حقدار ہے۔ اس میں پہلی ترجیح دی جائے گی والد کو۔ اگر اس پہلی فہرست میں کوئی موجود نہیں ہے تو پھر والد جو ہے پینشنر کا، ریٹائرڈ سرکاری ملازم کا والد، وہ تا حیات فیملی پینشن کا حقدار ہوگا۔ اگر یہ پہلی ترجیح موجود نہیں ہے، یعنی فرض کے موجود تھی، والد صاحب موجود تھے لیکن وہ پینشن لیتے رہے فیملی پینشن، اور بعد ازاں بقضاء الہی وہ وفات پا گئے، تو پھر دوسری ترجیح والدہ کو آئے گی۔ اگر والدہ حیات ہے تو پھر والدہ کو مل جائے گی۔ تیسری ترجیح بھائی، جو سرکاری ملازم کا بھائی 24 سال سے کم عمر تک، اس کو فیملی پینشن ملتی رہے گی۔ فرض کیا اگر کسی ملازم کا بھائی 15 سال کا اس کی عمر ہے تو وہ تقریباً 9 سال تک پینشن وصول کر سکتا ہے، اگر یہ پہلی دو ترجیح موجود نہ ہو، اور پہلی والی فہرست جو میں نے آپ کو بتائی ہے اس میں بھی اگر کوئی نہ ہو تو بھائی پھر جتنی بھی عمر ہوگی اس کی 24 سال تک، وہ 24 سال کی عمر تک وہ پینشن، فیملی پینشن وصول کر سکتا ہے۔ چوتھی ترجیح ہے غیر شادی شدہ بہن۔ اگر یہ تینوں نہیں ہیں اور پہلی فہرست میں بھی کوئی نہیں ہے حقدار، تو پھر غیر شادی شدہ بہن جو ہے نا وہ پینشن کی حقدار ہوگی، اور وہ تا حیات یا دوسری شادی کرنے تک، اگر دوسری شادی وہ نہیں کرتی تو پھر تا حیات وہ پینشن، فیملی پینشن وصول کرتی رہے گی اپنے بھائی کی۔ پانچویں ترجیح ہے بیوہ بہن۔ بیوہ بہن یا متعلقہ بہن، وہ اگر موجود ہے، یہ چار ترجیحات جو ہے نا یہ موجود نہیں ہے، اور پہلے والی فہرست میں بھی کوئی موجود نہیں ہے، تو پھر بیوہ بہن 10 سال تک اپنے سرکاری ملازم بھائی کی، متوفی کی فیملی پینشن لینے کی حقدار ہوگی۔ تو امید ہے آپ کو ان باتوں کی سمجھ آ گئی ہوگی کہ فیملی پینشن کے حقدار کون کون ہیں۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کریں، اور اپنے دوست احباب کے ساتھ اس کو شیئر بھی ضرور کریں تاکہ ان کو ان چیزوں کا علم ہو سکے۔ اور آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے، کوئی سوال ہے تو نیچے آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ میں جواب دینے کی کوشش کروں گا۔ تو ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔